Assalamualaikum everyone. I hope you all are good and you all are safe. Welcome back to my channel One Start. So today's video is about how to earn money. So if you people are here to see if I'm going to literally give you a website where you can earn, so no, this video is not about you, or this video is totally not for you. This video is for all those who want to know how to earn money in an organic way or in a halal way, right? So the first question arises, what is the urge to earn money? मीन्स कि क्या आपको क्या डिज़ायर है आपकी, या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या रीजंस हैं जिसकी वजह से आप अर्न करना चाहते हो. ठीक हो गया. तो सो द फर्स्ट थिंग इज़ मेन को तो कोई रोकता नहीं है, बिकॉज एक स्टैम्प लगा दिया गया है कि मर्द नहीं कमाना है. सो नो, दिस इज़ रॉन्ग. आप ये नहीं कह सकते कि सिर्फ मर्द ही कमाते हैं, औरत भी कमा सकती है. और औरत को इस्लाम ने बिल्कुल इजाज़त दी है कमाने की, बट अपनी हदूद में रह के, अपनी लिमिटेशंस में रह के औरत ज़रूर कमा सकती है. ऐसा कुछ भी नहीं है कि औरत नहीं कमा सकती और गुनाह होता है तो ये वो नहीं. अगर औरत पर्दा करके बाहर जाती है, मतलब टीचिंग करती है, बिज़नेस चलाती है, कहीं भी इवन शॉप पे भी बैठती है और कवर है, तो कोई भी इशू नहीं है ऐसा. ठीक हो गया. देन सेकेंडली, अगर एक शोबिज़ की औरत है और ऑफ कोर्स इफ़ शी इज़ लिटरली पोर्ट्रेइंग हरसेल्फ लाइक अ बैड वुमेन, और वो अपने आप का अपने जिस्म फरोशी कर रही है, अपना जिस्म की नुमाइश भी कर रही है, तो ऑफ कोर्स वो आप लोग मतलब इतने वाइज इनफ हैं कि आपको पता है कि गलत काम क्या है और सही काम क्या है. लेकिन जो चीज़ होती है कि वुमेन को कह दिया जाता है कि नहीं, आप तो कमा ही नहीं सकते, इस्लाम इजाज़त नहीं देता और ये वो, ऐसा कुछ भी नहीं है. इस्लाम बिल्कुल इजाज़त देता है. अगर आप हमारे इस्लामिक हिस्ट्री पढ़ें तो हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा जो हैं वो तजारत करती थी. तो अगर ऐसा होता कि वुमेन ने नहीं कमाना, तो वो चीज़ें वहीं पे रोक दी जाती है. बट हमें ये दिखाने के लिए हर एक चीज़ बताई गई है कि आप कमा सकते हो, बट अपनी हद में रह के, अपनी लिमिटेशंस में रह के आप कमा सकते हो, बिल्कुल कमा सकते हो. देन अगर कुछ लोगों की सोच ये भी होती है कि यार मर्द की जो ईगो है ना वो बहुत हर्ट हो जाती है कि औरत जो है वो नहीं कमा सकती, मर्द का काम है कमाना, औरत का काम है घर बैठना, ये वो. तो अगर कोई ऐसी सिचुएशन है कि यार मर्द बहुत अच्छे तरीके से कमा रहा है और घर चला रहा है, दैट्स फाइन. आपको अपने आप को बर्डनाइज करने की नहीं ज़रूरत. उसके बावजूद भी अगर आपका फिर भी दिल करता है कमाने का, तो अपने हस्बैंड से इजाज़त लें. अगर आपको इजाज़त नहीं देता तो फिर मान लें क्या हो सकता है. लेकिन अगर आपका हस्बैंड या आपके पेरेंट्स या कोई भी आपका भाई, अगर आप उनको सपोर्ट करना चाहते हैं, आपके वसाइल इतने ज़्यादा नहीं हैं, तो डेफ़िनेटली औरत काम कर सकती है, अपना घर चला सकती है, मदद कर सकती है. कोई रिस्ट्रिक्शन, कोई ऐसी चीज़ इस्लाम में इम्पोज़ नहीं की गई इस चीज़ पर. ठीक हो गया. बट लिमिटेशंस हैं, रिक्वायरमेंट्स हैं जिसको आपने पूरा करना होता है. दैट्स इट. देन द सेकंड थिंग इज़ कि हलाल वेज़ क्या होते हैं अर्न करने के. पहली बात ये कि इस्लाम ने एक हमें बहुत बहुत आसान तरीका बताया है कि अगर आपको बिल्कुल फ़ायदा ही हुआ जा रहा है, हर काम में बिल्कुल फ़ायदा हुआ जा रहा है. एक चीज़ है नफ़ा और नुकसान. अगर आपको सिर्फ नफ़ा ही मिलता जा रहा है तो फिर वो हलाल काम नहीं है. ठीक हो गया. अगर आपका नुकसान भी हो रहा है और आपको नफ़ा भी मिल रहा है, तो अगर आपका देखिए बेनिफिट भी है, लॉस भी है, तो फिर वो आपका हलाल काम है. ठीक हो गया. अब जो अगर इसमें हो सकता है कि आप लोगों के जहन में ये चीज़ आए, जो लोग जो है जुआ वगैरह खेलते हैं या इस किस्म का काम करते हैं, उनको भी बीच में नुकसान होता है, कुछ होता है. बट अगर आप देखो तो वो अगर जब पैसा कमाते हैं ना, तो वो एकदम से कमा लेते हैं. हलाल जो काम है ना उसको टाइम लगता है, जो हराम काम है इट takes a second and your whole pocket is filled with money, right? तो ये डिफरेंस ज़रूर है इस्लाम में और हलाल और हराम में. ठीक हो गया. यहाँ पे भी मैं आपको कुछ बता देती हूँ कि बेनिफिट्स क्या होते हैं हलाल कमाने के. हराम से पैसा बहुत जल्दी आता है, लेकिन हराम आपको तबाह और बर्बाद कर देता है. इवन फेस पे नज़र आता है कि यार कोई गलत काम है. ठीक हो गया. फिर उसके बाद अगर आप हलाल पैसा कमा रहे हो और किसी हराम चीज़ पे लगा रहे हो, तो वो भी आपका हलाल पैसा जो है वो हराम ही गया. वो आप ये मत समझो कि हलाल ही रहेगा, वो भी हराम ही गया. आप हलाल पैसा कमा के जी शराबें पी रहे हो और गंदे फजूल काम कर रहे हो, तो ऑफ कोर्स वो आपका हलाल पैसा भी किसी काम का नहीं है. देन बेनिफिट्स क्या होते हैं. द फर्स्ट वन इज़ हलाल वर्क एंड द अर्निंग्स इमेंटेटेड देयर फ्रॉम आर अ काइंड ऑफ इबादा, यानी इबादत, दैट विल बी रिवॉर्डेड ऑन जजमेंट डे. इसको या अगर आप हलाल कमा रहे हो ना, तो उसको एक इबादत की तरह भी कंसिडर किया जाता है कि आप एक इबादत कर रहे हो. ठीक हो गया. फिर हिलाल अर्निंग्स कंसिडर एज सदका इवन व्हाट इज स्पेंड ऑन वंस फैमिली. यानी आपको पता है कि अपनी इवन अपने बच्चों को पालना भी जो है वो सदका जारिया कहलाता है, जब आप हलाल का नवाला खिला रहे हो, आप हराम की कोई चीज़ नहीं खिला रहे हो. हिलाल अर्निंग विल बी ब्लेस्ड बाय अल्लाह
انشاءاللہ اینڈ برنگ پیس آف مائنڈ اینڈ ہیلپ ٹو ہیو کلیئر کنسائنس. اوکے. تو آپ کے دل کے سکون کے لیے دیکھیں، اگر آپ کوئی حرام کام کرتے ہو نا تو آپ کی ضمیر جو ہے، آپ کا ضمیر جو ہے وہ آپ کو ملامت تو کرتا ہے. لائک آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یار آپ نے کوئی غلط کام کیا، آپ کسی غلط چیز میں انوالو ہوئے ہو، آپ نے کوئی غلط حرکت کی ہے. تو آف کورس یہ چیزیں تو ہوتی ہیں. اور اگر ایک مسلمان ہے، میں مومن کی بات نہیں کر رہی، مسلمان کی بات کر رہی ہوں، جو کلمہ گو ہیں صرف، بے شک نمازیں پڑھیں یا نہیں پڑھے، اسٹل ان کے پاس اپنی ضمیر کی آواز ہوتی ہے. وہ ضمیر ان کو بتاتا ہے کہ یار تم غلط کر رہے ہو، تم غلط کام کر رہے ہو. ایون اگر کوئی غلط کام کر بھی دیتا ہے تو ان کو راتوں کو نیند نہیں آتی. ایون آئی تھنک کہ آئی ڈونٹ نو، لائک میرا کوئی انٹریکشن تو نہیں ہے کسی بھی نان مسلم سے، کرسچنس وغیرہ سے ہے، بٹ یو کی ناٹ سے دم کہ وہ بالکل ہی خارج ہیں یا کچھ بھی ایسا، کیونکہ ان کا بھی ایمان وغیرہ ہوتا ہے. اینڈ وی آر نو ون ٹو جج سم ون. بٹ جو اگر آپ دیکھو بالکل ہی جو نان مسلمز ہیں، یہودی وغیرہ ہیں یا کوئی بھی ایسے لوگ ہیں، تو میرے خیال سے ان کو بھی اللہ نے کہیں نہ کہیں ضمیر کی آواز دی ہے. دیٹ از وائی کہ ان کے دل میں بہت سی چیزیں آتی ہیں اور بہت سے اسی وجہ سے جو ہے وہ مسلمان بھی ہو جاتے ہیں. تو آف کورس ضمیر کی آواز سب کو دی ہوئی ہے، آپ کی جو اندر کی آواز ہے وہ آپ کو بتاتی ہے. بٹ ہم لوگوں کو ہمیشہ یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے جو ضمیر کی آواز ہے نا وہ نہ چھین لے. کیونکہ جب اللہ تعالیٰ بہت زیادہ مطلب نوٹ کر رہا ہوتا ہے انسان کو، بار بار دیکھ رہا ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے یار یہ ٹھیک ہوگا، اللہ تعالیٰ نے کبھی ایسا نہیں فرمایا کہ یار میں معاف نہیں کروں گا. وہ تو کہتے ہیں کہ جب جب آؤ گے میرے پاس، جتنا بڑا گناہ کر کے آؤ گے تو معافی مانگو گے، میں معاف کروں گا. لیکن اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ آپ کرنا ہی شروع ہو جائے. کیونکہ ایک ٹائم ایسا آتا ہے کہ جب اللہ آپ کو ضمیر کی آواز دے رہا ہے اور اللہ تعالیٰ بھی تھک جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنی جو رسی ہے نا اس کو کھینچ لیتا ہے جب، ٹھیک ہے، ڈیلی چھوڑی ہوتی ہے نا، جب اس کو کھینچ لیتا ہے تو پھر وہ آپ کے ضمیر پہ یعنی آپ کے دل پہ مہر لگا دیتا ہے. اور جن کے دل پہ مہر لگ جاتی ہے پھر ان کی ضمیر کی آواز یا کسی چیز کی بھی آواز ان کو ہیلپ نہیں کرتی ہے. ان کو یہ لگتا ہے کہ وہ جو بھی غلط کام بھی کر رہے ہوتے ہیں ان کو لگتا ہے ہم صحیح کر رہے ہیں، کیونکہ وہ اپنی ضمیر کی آواز کو مار چکے ہوتے ہیں. تو آپ کو دیکھنا چاہیے کہ آپ کیا کر رہے ہو کیا نہیں کر رہے ہو. اور ایک بات بتاؤں، جتنا مرضی آپ حرام سے پیسہ کما لو، جتنا مرضی جلد بازی کے چکر میں آپ پیسہ کماتے جاؤ، حرام آپ کو کبھی بھی ہضم نہیں ہوتا، کبھی بھی نہیں ہوتا. لیکن کہیں نہ کہیں سے تو نہ آپ ایک ٹائم آتا ہے کہ آپ کی زندگی جو ہے نا بالکل اینڈ پہ آ جاتی ہے، بالکل تباہ ہو جاتی ہے زندگی. تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا یہ آپ نے ضرور سوچنی ہے. ناؤ دا سیکنڈ کویسچن اور دا تھرڈ کویسچن از واٹ از منی؟ پیسہ ہے کیا؟ پہلی بات، پیسے کو آپ ایک نیسیسٹی سمجھیں، پیسے کو آپ ضروری سمجھیں. مطلب اس دنیا میں یعنی یہاں پہ آج کل کا جو دور چل رہا ہے، پیسے کے بغیر آف کورس زندگی نہیں ہے. اور اللہ سب کو افلاس سے اور غربت سے بچائے. لائک آف کورس یہ لائف نہیں ہوتی آپ کی اگر آپ غریب ہو یا کچھ بھی. آف کورس بہت سی چیزوں کا آپ کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بہت سی ڈیفیکلٹیز آپ کو دیکھنی پڑتی ہیں. پیسہ ضروری ہے، آئی ایم ناٹ سیئنگ پیسہ ضروری نہیں ہے، بٹ پیسے کو نا آپ نے اپنی ضرورت ہی سمجھنا ہے. آپ نے اس کو اپنی لائف نہیں سمجھ لینا، آپ نے اس کو ہر چیز نہیں سمجھ لینا کہ یار پیسہ ہے تو میں ہوں. نہیں، لائک اس کوٹ میں ہے منی از اے نیسیسٹی بٹ ناٹ اے ڈٹرمنٹ آف سکسیزفل لائف. اٹ از دیئر ٹو سیکیور یو بٹ ناٹ ٹو سیو یو. اٹ از دیئر ٹو سپورٹ یو بٹ ناٹ ٹو سینٹیفائی یو. تو آپ کو آئی ہوپ سمجھ آ گئی ہوگی، آپ نے کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا. سو ڈو ناٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل. آئی ول میٹ ان دا نیکسٹ ون. اللہ حافظ.